बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी और आप लोग देख रहे हैं नकवी रिपोर्ट्स। अज़ीज़ान मोहतरम, कल जो मामलात हुए हैं उसके बाद से MQM पाकिस्तान पे सवालात उठ रहे हैं। अल्ताफ़ हुसैन साहब का भी बयान आया और क्या कहते हैं कि ऐसी सिचुएशन में आफाक अहमद साहब भी ज़ाहिर सरगर्म होंगे, अनीस कायम खानी साहब भी सवाल पे सवालात कर रहे हैं। आखिर ये ऐसे कैसे हो गया? देखिए, जो एक तरीक़ाकार होता है, कल भी मैंने रात को व्लॉग किया था, उसमें भी मैंने ये बताया था कि देखिए, जब आप कोई बात कर रहे होते हैं किसी के साथ तो आपको अपने अपने भी अगर कोई मुआहिदा हो रहा है ना, तो आपको अपनी शराइत जो हैं वो मनवानी होती हैं लाजमी तौर पे। अपने लिए और अपनी फैमिली के लिए आप जो है वो सेफ साइड रखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जब लीडरशिप की बात आती है तो अपनी कौम की जो सेफ साइड रखी जाती है, जो कि 27वीं आईनी तरमीम के बाद जो है नज़र नहीं आ रही है बिल्कुल भी। क्योंकि सीधा सीधा सा हो गया कि आपको शामिल करके, आपको इस्तेमाल करके टिश्यू पेपर की तरह फेंक दिया गया है। तो अब ऐसी सिचुएशन में क्या होना चाहिए, क्योंकि हो गया है, मतलब करना ही ये चाहिए था उसूलन कि आप अड़ जाते, नहीं भाई हम नहीं कर रहे, हम बाइकआउट करेंगे या हम जो है वो वोट नहीं डालेंगे, आप हमारे मुतालबात पहले माने, हम उसका ज़िक्र पहले करेंगे, फिर आपके जो मुतालबात हैं या जो भी जिस पे तमाम का इजमा है वो बात करेंगे। लेकिन वो बात की ही नहीं गई सिरे से। तब आप एक बात बताइए कि आवाम, मतलब आप आम जो महाजिर है, बोलने उर्दू बोलने वाला है, या कराची में रहाइश पजीर है, या सिंध का रहायशी है, उसका तो मतलब वो हमें तो समझ लें कि चूरन मिल गया। ये 27वीं आईनी तरमीम नहीं, 27वीं आईनी चूरन मिला है हमें, ठीक है ना। तो उसका तो कोई फ़ायदा ही नहीं हुआ। आपने तो वोट डाल दिया, उनकी तो मौजें हो गई, लेकिन आम आवाम का जो आपके ऊपर जिनकी नज़रें थीं, उन लोगों का तो मतलब बेड़ा गर्क हो गया ना यहाँ पर। अब बताइए कि ऐसी सिचुएशन में क्या करेंगे। अब समझ में आया ख्वाजा इजहारुल हसन साहब ने जो वो वहाँ पर तकरीर की थी असम्बली में, ये जो सेनेट का इजलास है उसमें ये इतना बरहम क्यों हो रहे थे। तो जाहिर है कि यही बात है कि हम लोगों को उस वक्त तो समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर अंदर खाने चल क्या रहा है। तो अल्ताफ़ हुसैन साहब ने भी ये कहा कि भाई आपने तो अपनी बातें मनवा ली हैं, लेकिन ये पीपल्स पार्टी और नून लीग दोनों भुगतेंगे, इसका भुगतान भुगतना पड़ेगा, खमियाजा भुगतना पड़ेगा। तो खमियाजा क्या होगा? अपने मतलब मतलब कोई किसी को फ़ायदा हो गया, लेकिन जो पॉलिटिक्स है उसको कोई इतना ख़ास फ़ायदा नहीं हुआ। खाली दो पार्टियों के, PMLN और PPP को जितना इससे फ़ायदा हुआ है, ठीक है। अब क्या होने जा रहा है? क्या ऐसी सिचुएशन में क्या ये अब ये मुस्तरद हो जाएगी, फिर 28वीं आईनी तरमीम आएगी क्या? भाई ये आईनी तरमीम एक क्यों नहीं ऐसी बना देते कि जिसके अंदर तरामीम की ज़रूरत ही ना पड़े, बाद में सब उस पे चले। एक साल होता है, मतलब जैसे वो होता है ना, वर्ल्ड कप हो रहा होता है हर 4 साल के बाद, 2 साल के बाद वर्ल्ड कप हो रहा है T20 का, कभी उसका 50-50 का। तो ये चीज़ें हो रही कि हुए चले जा रहे हैं। भाई एक दफ़ा एक कानून बना दीजिए, खेल बना दिया है उसको, आइन को, पाकिस्तान के आइन को, पाकिस्तान के मंशूर को वो बिल्कुल तबाह बर्बाद कर दिया गया है। अब यहाँ पर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान की जो क्या कहते हैं कि साख है, उसके ऊपर सवालात उठ रहे हैं, क्योंकि लीडरशिप की कमी है। कोई ऐसा लीडर होता, या मेरे ख़्याल में अब ऐसा कोई लीडर आना चाहिए इनमें जो अपनी बातें मनवा सके। जो अभी मौजूदा है, खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब हैं, फ़ारूक सत्तार साहब हैं, बहुत अच्छे, बहुत मेहनत कर रहे हैं, लेकिन शराफत में मारे जा रहे हैं। इनको ऐसा बंदा चाहिए जो कड़क आदमी हो, और कड़क आदमी आपको पता है मेरा इशारा किधर होता है। अल्ताफ़ हुसैन साहब और आफाक अहमद साहब, ये दो ऐसी पर्सनैलिटीज़ हैं कि जिनको हम कह सकते हैं कि हाँ यार ये कड़क बंदे हैं, और ये जो है वो किसी के आगे झुकेंगे नहीं, ठीक है। अपने मुतालबात कम अज़ कम इतने तो मुतालबात मनवा के आ सकते थे कि भाई जिससे जो है वो ख़ास तौर पे कराची का जो है वो फ़ायदा होता है। लेकिन यहाँ पर फ़ायदे उनके हो गए जिन्होंने जो है वो कुछ किया ही नहीं है, ठीक है। और खाए जा रहे हैं, खाए जा रहे हैं, खाए जा रहे हैं, शहर को तबाह बर्बाद कर दिया, सिंध की पुंगी बजा दी है। उनका वो कुछ भी फ़ायदा वो नहीं देंगे, आगे भी नहीं देंगे। वो तो बस बैठ के हमें तो लाइसेंस मिल गया, लाइसेंस टू लूट, ठीक है, लूटने का लाइसेंस मिल गया, बस बैठे रहेंगे। आप एक बात बताइए, ज़ोहरान ममदानी की कल भी मैंने बात की थी कि आपको ज़ोहरान ममदानी चाहिए, आपके पास बहुत सारे ज़ोहरान ममदानी हैं, उनको उठने तो दें।
یہ تو وہ ملک ہے اللہ معاف کرے ہمارا کہ یہاں پر اگر کوئی بندہ کچھ انوینٹ کرتا ہے، پانی سے چلانے والی گاڑی بنا دیتا ہے یا بغیر الیکٹرک کے کوئی چیز بنا دیتا ہے تو اس کو تو غائب کر دیا جاتا ہے یا اس کو دھمکیاں مل جاتی ہیں یا مروا دیا جاتا ہے۔ یہاں کوئی اگر صحیح ڈھنگ کا کام کرنے والا کوئی پولیس کا اہلکار ہو، اس کو مار دیا جاتا ہے، بعد میں کہتے ہیں خودکشی کر لی گئی ہے۔ تو یہ تو یہاں کے حالات ہیں۔ تو آپ کو کیا لگ رہا ہے زہران ممدانی جیسے بندے یہاں پر نکلیں گے؟ نکلے بہت ہیں، موقع کون دے گا؟ کدھر آئیں؟ ان کو پلیٹ فارم تو پرووائڈ کریں۔ آپ کی پارٹی میں آئیں گے، میری پارٹی میں آئیں گے، پی پی میں جائیں گے یا پی ایم ایل این میں جائیں گے، ان میں تو جانے کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہے۔ وہاں پر آپ کو مطلب اپنے اندر جو ہے وہ اتنی میچورٹی ہونی چاہیے میرے خیال میں کہ جو دنیا بھر کے جو جتنے بھی یہ ابھی ہم یہ ٹوپی ڈرامے دیکھ رہے ہیں، یہ 27ویں آئینی ترمیم، میں بڑا خوش تھا کہ یار پاکستان کے لیے بہت اچھا ہو گیا اور ملک کے لیے بہت اچھا ہو گیا، لیکن یہاں تو کچھ نظر ہی نہیں آ رہا ہے جس طریقے سے یو ٹرن مارا گیا ہے حکمران جماعتوں کی طرف سے۔ تو اس میں تو متحدہ تو پھر وہی لالی پاپ والا حساب کتاب ہو گیا کہ آپ کو لالی پاپ مل گیا اور آپ بیٹھے ہوئے۔ تو معاملات یہ ہے کہ اب ہم کہاں دیکھیں؟ کیا مطلب لیڈرشپ میرے خیال میں ٹرانسفر کر دیجئے، آپ کڑوا گھونٹ پیجئے۔ جب یہ کڑوا گھونٹ کا انبار، بلکہ کڑوی بالٹی جو ہے، گھونٹ نہیں، کڑوے گھونٹوں سے بھری ہوئی بالٹی جو وہ آپ نے انڈیل لی ہے، تو ایک کڑوا گھونٹ اور وہ کر لیجئے۔ یا تو الطاف حسین صاحب کو اپنا لیڈر مان لیجئے یا پھر آفاق احمد صاحب کو اپنا لیڈر مان لیجئے، جو کہ بات منوا سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، لیاقت محسود کا معاملہ ہوا، آپ لوگوں کو، مجھے سب کو پتہ ہے کہ لیاقت محسود جو ہے وہ سر جھاڑ منہ پھاڑ دبنگ گھوم رہا ہے، لیکن اس کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ لیکن کم از کم اس کو لگام ڈالنے والا کون تھا؟ آفاق احمد صاحب تھے، انہوں نے کر دیا یہ، معاف کیجیے گا، نزلہ زکام کی شدت جان نہیں چھوڑ رہی ہے۔ تو یہ ساری معاملات ہیں کہ ان کو اب کون لگام ڈالے گا؟ بھائی سچی بات یہ ہے کہ لیڈر واقعی میں ایک پراپر لیڈر اس وقت پاکستان کو، اس وقت کراچی کو خاص طور پہ چاہیے، اور وہ پراپر لیڈر جو ہے وہ صرف اور صرف جو ہے وہ آفاق احمد صاحب یا الطاف حسین صاحب ہو سکتے ہیں، اور وہی جو ہے وہ یہ کام کرا سکتے ہیں۔ آپ لوگ بہت سیدھے سادھے ہیں، آپ لوگوں کے بس کی یہ بات نہیں رہی، آپ لوگوں سے یہ کام نہیں ہونے والا، کیونکہ پبلک کو آپ پہ بھروسہ تھا، آپ نے کوشش کی اپنی، میں اس پہ کوئی وہ انگلی نہیں اٹھا رہا، لیکن یہ کہ آپ اگلوں سے جو ہے وہ بات نہیں منوا سکے، کیونکہ آپ کو بات منوانی چاہیے تھی اور آپ اس کے اندر ناکام ہو گئے۔ پبلک اب جو ہے وہ دیکھ رہی ہے کہ ہم جائے تو جائے کہاں، سمجھے گا کون یہاں، درد بھرے دل کی زبان، وہ والا حساب کتاب ہو گیا۔ پھر وہی ہے، اور اب جب اس قسم کا کام ہو گیا تو شکوہ نہ کر گلہ نہ کر، یہ دنیا ہے پیارے، یہاں غم کے مارے تڑپتے رہے، وہ والا حساب کتاب ہے۔ ہم غم کے مارے تڑپتے رہیں گے اور یہ لوگ اپنے مذاق اڑاتے رہیں گے۔ ہمیں اس کو کراچی کو یا سندھ کو ریپریزنٹ کرنا ہے پراپر طریقے سے، پراپر لیڈر آپ کے پاس جو ہے وہ اس وقت لیڈرشپ کا فقدان ہے۔ انیس قائم خانی ہے، 40 سال کا ان کا تجربہ ہے، آپ کا بھی بہت، آپ تو ظاہر ہے کہ 38 سال کی عمر، مطلب 38 سال پہلے آپ میئر بنے تھے، آپ کا بھی بہت بڑا تجربہ ہے، لیکن آپ شریف آدمی ہیں، ان کو ان کے جیسا بندہ چاہیے۔ سوری ٹو سے، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ بدماش، چالاک، خبیث، یہ نہیں بات کر رہا، مقصد یہ کہ سیاسی بندہ چاہیے جو کڑک بھی ہو، دبنگ بھی ہو اور پیار سے بھی کام نکلوانا جانتا ہو۔ آپ پیار سے کام نکلوانے کے چکر میں ہوتے ہیں، آپ حامی بھرنے کے چکر میں، جیسا ہم مہاجروں کا ایک کرائٹیریا ہے اس میں ہم لوگ پھنس جاتے ہیں، لیکن ہمارے مطالبات کبھی پورے نہیں ہوتے۔ اور میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ کم از کم ایسا ریپریزنٹ کریں، کوئی ایسا ریپریزنٹیٹیو ہو جو یہ سارے معاملات جو ہیں، اب اس کے اوپر ریورس آپ ایکشن لے سکتے ہیں۔ آپ کی تو اکثریت ہے، آپ کی بغیر تو حکومت جو ہے بیٹھ ہی نہیں سکتی، تو آپ واک آؤٹ کر سکتے ہیں۔ آپ ابھی بھی چاہیں تو آپ کہیں گے نہیں بھائی ہم نہیں مانتے، ہمارے مطالبات نہیں مانے، آپ پھاڑ کے پھینک دیجئے اس کو کہ کوئی وہ نہیں ہے۔ تو پھر کیا ہے، وہ جو 64 جو اکثریت سے ہوئی ہے، منظور ہوئی ہے، تو اس میں سے آپ کے نکل جائیں گے، تو 64 کیا 64 پہ لگ جائے گی جا کے، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ ہے، اب آپ کو کیا کرنا چاہیے، آئی تھنک یو شوڈ ناؤ بیک آف، ٹھیک ہے، پیچھے ہٹ جانا چاہیے۔ آپ لوگ کیا کہتے ہیں؟ اللہ حافظ۔